फवाद चौधरी साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। फवाद साहब एक चीज तो बताएं, विन विन सिचुएशन है इन द सेंस के अगर सख्तियां कम नहीं होंगी तो कम अज कम बढ़ेंगी नहीं। फिर लोग कहते थे कि पीटीआई बात नहीं करती, पीटीआई जो है प्री कंडीशंस रखती है, चाहे अब इनडायरेक्टली आए, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आए ने पाकिस्तान के थ्रू आए, लेकिन कोई प्री कंडीशंस नहीं है, बात भी कर ली है और गवर्नमेंट का ब्लफ है तो ब्लफ कॉल भी कर लिया। ये बात कहीं जाती नजर आती है आपको? देखिए मालिक, पहली बात तो ये है कि आप अप्रिशिएट करेंगे कि आपके प्रोग्राम में ही जब मैंने ये बात कही थी एंड यू वाज काइंड इनफ कि आपने कहा कि अगर ये कोशिश कर रहे हैं तो इसको मौका देना चाहिए, तो उस वक्त कोई बंदा डायलॉग की मुफाहमत की ये बात कर ही नहीं रहा था। तो जब हमने नेशनल डायलॉग कमेटी बनाई और हमने ये शुरू किया तो बड़ी अच्छी बात है कि आप पूरे पाकिस्तान में ही एक कंसेंसस इमर्ज हो रहा है कि टॉक्स होनी चाहिए, पॉलिटिकल टेम्परेचर नीचे लाना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। अब आपके उसी प्रोग्राम में मैं आपको याद कराऊं कि मैंने आपसे ये कहा था कि जो असल प्रॉब्लम ये है कि आपका मोडस ऑपरेंडाई क्या होना चाहिए जो इस डायलॉग को सपोर्ट कर सके। अब ये जो तरीके तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान है, इसमें बड़ा अच्छा, एक तो बहुत अच्छी चीज है कि पीटीआई खुद मुज़ाकरात नहीं कर रही, क्योंकि पीटीआई के पास कोई बंदा ही नहीं है जो कि मुज़ाकरात कर सके। लिहाजा उन्होंने एक बफर क्रिएट कर लिया है, तरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन को दे दिया है। अब तरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन में का प्रॉब्लम एक ही है, वो ये है कि चकज़ई साहब हो, नासिर अब्बास साहब हो, वो इमरान खान को नहीं जानते, इमरान खान उनको नहीं जानते। द ओनली थिंग क्या मतलब नहीं जानते? सारी पावर्स खान साहब ने उनको दे दी हैं, बातचीत की सारी पार्टी ने कह दिया जो कहेंगे हम मानेंगे, क्या मतलब है नहीं जानते? वो इसीलिए दे दी ना कि उनको लगता है कि पार्टी में तो कोई इस काबिल ही नहीं है, तो चलो बाहर के लोगों को दे दें। लेकिन देखिए ना, आप इमरान खान को एक्चुअली सबसे ज्यादा जानते हैं एंड आप मेरे से इत्तेफाक करेंगे कि ही इज नॉट समवन के जो बिल्कुल अजनबी लोगों के साथ अपने दिल की बात करेंगे या खुल के बात करेंगे। इसलिए मैंने असद कैसर साहब से भी और जो तरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन के बाकी दोस्त हैं उनसे भी ये गुजारिश की कि जी आप अपने जो बात है या गुफ्तगू है उसमें आप कोट लखपत के जो 4-5 लोग हैं उनको रिक्वेस्ट करें कि उनको शामिल किया जाए। तरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन और पीटीआई का इस वक्त सबसे बड़ा मसला ये हुआ है कि वो ये कह रहे हैं कि ये अगर फवाद चौधरी या इमरान इस्माइल आ जाएं या इधर से ये कोट लखपत वाले अगर आ गए तो फिर हमारा क्या बनेगा। जो इनके एक सेल्फ सर्विंग अनफॉर्चुनेटली है ना कि जी ये चूंकि कद इन लोगों के बड़े हैं, शाह महमूद कुरैशी अगर आ जाता है या एजाज चौधरी या महमूद रशीद, यास्मीन राशिद या उमर, तो वो तो आपने ये मशवरा बहुत दफा दिया है, हमने भी बड़ी बड़ी बात की है, लेकिन क्लियरली एक बार भी झूठे मुंह से भी कभी पार्टी ने नहीं कहा कि उनको छोड़ें या उनकी बेल्स करें। तो क्यों नहीं अब चलें यही समझ लें जो आप कहते हैं कि इनकी अपनी इंपॉर्टेंस कम होगी जो इस वक्त लीडरशिप है, बट वो एक रियलिटी है ना, अब उसको तो साइड पे करें, वो आप और मैं तो नहीं कर सकते। मैं पूछूं कि क्या इस वक्त आपको कोई इसमें से कोई रियलिस्टिकली चीज होती नजर आती है, कोई इंपेडिमेंट नजर आता है? बिकॉज बातचीत तो बहरहाल एक अच्छा स्टार्ट है। नहीं, बहुत अच्छा स्टार्ट है, बहुत अच्छा स्टार्ट है। मेरी ये सिर्फ गुजारिश जो है वो हुकूमत से है। हुकूमत से कल हमने आला लेवल के ऊपर बात भी की और मैंने उनसे यही गुजारिश की कि देखिए अगर आप इसको कामयाब करना चाहते हैं तो आप मेहरबानी करें और पैरोल के ऊपर आप कोट लखपत के इन लोगों को रिहा करें ताकि आपकी जो गुफ्तगू है उसके अंदर जो ये मिसिंग लिंक है ये ना आए। ये आपने जो हुकूमत में आपने कहा हुकूमत में आला लेवल पे बात की, ये उनकी ख्वाहिश पे मुलाकात हुई या आपकी ख्वाहिश पे और सिविल कंपोनेंट से बात हुई, किससे? नहीं, मेरी सिविल कंपोनेंट के ही आला लोगों से कम्युनिकेशन हुई, मुलाकात भी नहीं हुई तो बात हुई। तो मैंने यही बात जो है वो उनके सामने रखी कि अगर आप चाहते हैं कि बातचीत कामयाब हो तो फिर आप ये मेहरबानी करें कि इन लोगों को आप पैरोल के ऊपर रिहा करें। अच्छा, वहां पर भी देखो ना, हर जगह के ऊपर दो ग्रुप। तो उनका जवाब क्या था, उस पे रिस्पॉन्स क्या था? नहीं, मैंने जिनसे बात की वो तो बिल्कुल इस बात से एग्री करते हैं। वो समझते हैं कि अगर संजीदगी लानी है गुफ्तगू में तो शाह महमूद कुरैशी, एजाज चौधरी, महमूद रशीद जैसे जो लोग हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद जैसे जो लोग हैं, उमर चीमा, ये लोग जो हैं वो ऐड करेंगे पार्टी की क्रेडिबिलिटी में। दूसरा देखें, एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज अभी मैंने ट्वीट भी किया था जो सुहेल अफरीदी ने आज तकरीर की है। देखिए सुहेल जो है उनसे मेरी गुजारिश ये होगी कि जब मुज़ाकरात का माहौल बन रहा है, आप पंजाब भी जा रहे हैं, आप यहाँ भी जा रहे हैं, तो अपने जो अल्फाज हैं उन्हें बड़े तोल के इस्तेमाल करें। अगर आपके हाथ में है कि आप मुज़ाकरात को
اس وقت شروع نہ ہونے دیں اپنی سخت باتوں سے. لیکن انہوں نے نیشن وائڈ پہیا جام بھی کروانا, انہوں نے سٹرائک بھی کروانی ہے. اگر تقریر ٹھنڈی کریں گے تو تحریک کیسے گرم ہوگی؟ دیکھو نا, وہ تو انہوں نے 8 فروری تک کا ٹائم دیا نا, بڑا لمبا ٹائم ہے, اتنے لمبے ٹائم نہیں چاہیے ہوتا تحریک بنانے کے لیے. وہ بنا لیں گے. اگر مذاکرات ناکام نہ ہوئے تو تحریک ہی بننی ہے نا. اگر مذاکرات ناکام ہوتے ہیں تو تحریک ہی بنانی ہے نا, اور پھر پی ٹی آئی کے پاس کوئی آپشن نہیں بچے گا. فی الحال جس طرح ابھی آپ نے پہلے بات کہی کہ کم از کم پہلی بار اونرس آف گورنمنٹ کے اوپر آیا ہے. گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ نے اپنی جو ہے وہ دکھانا ہے کہ ہم بھی پاکستان میں ٹمپریچر نیچے لانے میں انٹرسٹیڈ ہیں. دیکھیے 3 فریق ہیں, اسٹیبلشمنٹ ہے, حکومت ہے اور عمران خان ہے. تینوں میں سے ایک بھی اس نتیجے پہ پہنچا کہ نیچے نہیں لانا تو ظاہر ہے آپ ختم ہو جائے گی, بات چیت نہیں ہو سکے گی. اگر تینوں چاہیں گے تو ہی نیچے آئے گا نا. فی الحال میرا یہ خیال ہے کہ یہ جو شروعات ہوئی ہے یہ بڑی مناسب ہے, لیکن اس شروعات کو اگر آپ آگے لے جانا چاہتے ہیں پھر آپ کو موڈس آپرینڈائی کے اوپر تھوڑا کام کرنا یہ پڑے مجھے گا. ایک بات بتائیں, اب ہمیشہ ہوتا یہ ہے کہ جب بھی کوئی ماڈریشن کی بات کرتا ہے تو ٹویٹر جو ان کا وارئر سیکشن ہے وہ اڑا کے رکھ دیتا اور یہ سارے بیک آف کر جاتے ہیں. اب 4:30 بجے آج ٹویٹ ہوا ہے پی ٹی آئی آفیشیل سے جس میں ایڈریس کیا ہوا ہے تحریک تحفظ عین پاکستان کو, اور لکھا ہوا ہے راستہ صرف ایک, مزاحمت مزاحمت اور مزاحمت. اب وہ امریکہ میں بیٹھ کے ہاں, اب لیکن یہ بہت زیادہ سینسٹیو ہوتے ہیں جب یہ پوری ایک بنتے. کوئک سوال, کیا یہ فیصلے اب یہ قیادت کر پائے گی ٹویٹر انفلوئنس سے باہر؟ اور دوسرا ایک انٹرنل سٹرائف یہ بھی ہے, ینگ جذباتی قیادت ہے جو سمجھتی ہے جو بابے ہیں دوسرے ہیں وہ بڑے ٹھنڈے ہو گئے ہیں, دے کانٹ ٹیک دا ہیٹ, اس لیے وہ یہ بات کر رہے ہیں یہ وہ. کیا ینگ قیادت ان کی مانے گی بات جو یہ ماڈریٹ یا درمیانی راستہ نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ اور کیا ٹویٹر جیتے گا کہ پولیٹیکل پروڈنس جیتے گی؟ محمد مالک جی اب کیا بات کر رہے ہیں. 3 سال میں جو ٹویٹر کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ تو باہر بیٹھ کے بھی اپنا نام چینج کر کے لکھتے ہیں. آپ نے ان کے فیصلوں کے اوپر تو نہیں نا بات کر دینی. جو سوال صرف یہ ہے کہ جو یہ صورتحال کیوں پیدا ہوئی ہے. اگر 3 سال میں آپ انقلاب لے آتے تو پھر تو آپ کو بات چیت کی ضرورت ہی نہیں تھی. فیکٹ از کہ جہاں حکومت اور اسٹیبلشمنٹ مل کے عمران خان کی پالیٹکس کو زیرو نہیں کر سکے وہاں جو پی ٹی آئی ہے وہ انقلاب نہیں لا لاسٹ 10 سیکنڈز ایک ہی کوشچن ہے, لاسٹ 10 سیکنڈز. کیا آپ کے خیال میں گورنمنٹ سنسیئر تھی اس آفر میں یا گورنمنٹ کا بلف کال ہو گیا؟ نہیں, میرا خیال ہے گورنمنٹ چاہتی ہے, ہماری جتنی بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں گورنمنٹ چاہتی ہے ٹمپریچر نیچے آئے. دیکھنا اب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ انہیں لیوریج کتنا دیتی ہے, یا ان کی طرف بھی ہر جگہ 2 گروپس ہوتے ہیں نا, ایک گروپ کہے گا تو ان کے رکھو, دوسرا کہے گا نہیں. بعد آپ دیکھتے ہیں پریویل کون کرتا ہے. اگر وہاں پہ یہ چیز پریویل کی کہ ٹمپریچر نیچے لانا ہے تو میرے خیال میں ان مذاکرات کے مثبت نتیجہ آنے کا بہت بڑا امکان. فواد چودھری صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. میں ایک کالم پڑھنا چاہتا ہوں, 2-3 لائنز جو اسد عمر صاحب نے 13 فروری کو لکھا تھا, تقریباً 1 سال پہلے 2025 کو ہی. وہ لکھتے ہیں آئین کی بالادستی اور عوامی رائے پر یقین رکھنے والے تمام افراد سیاسی قیادت کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ وہ اس دلدل سے نکلنے کا راستہ نکالے. فوجی اسٹیبلشمنٹ کی رضامندی کے بغیر کوئی مستقل حل ممکن نہیں, تاہم قیادت سیاسی جماعتوں کو ہی کرنا ہوگی. انہیں تعطل توڑ کر ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنا ہوگا اور جمہوریت کے تمام اہم مسائل سے نپٹنے کے لیے ایک نیا چارٹر آف ڈیموکریسی تشکیل دینا ہوگا. یہ ایک بہت بڑا بریک تھرو ہے کہ پی ٹی آئی نے بھلے انڈائریکٹلی آئے ہوں لیکن اپنا وہ منترا توڑا ہم بات نہیں کریں گے, اپنا وہ منترا توڑا کہ یہ ہماری پری کنڈیشنز ہیں. اور ہو سکتا ہے کہ یہ جو نیگوسیشنز ہیں شاید پی ٹی آئی کے لیے آخری موقع نہ ہو, لیکن انفارچونیٹلی اگر یہ بھی راؤنڈ ناکام ہوتا ہے تو یہ جمہوری نظام یا جمہوریت کے لیے لانگ ٹرم میں آخری موقع بھی ثابت ہو سکتا ہے. وی ہوپ ایسا کچھ نہ ہو.